बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की अजीम कुर्बानियां तारीख कभी फरामोश नहीं कर सकती। पाकिस्तान की जब भी बात आई, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने इख्तलाफात भुलाकर सब्ज़ हलाली परचम बुलंद किया। केपी आज भी दहशतगर्दी के खिलाफ फ्रंट लाइन पर किरदार अदा कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का पेशावर में जिरगे से खिताब, कहा भारत ने पाकिस्तान के मासूम लोगों को निशाना बनाया। फील्ड मार्शल की क़यादत में भारत को सबक सिखाया, वो जिंदगी भर याद रखेगा। भारत में शिकस्त के बाद हिजानी कैफियत है, पानी हमारा हक है, रोकने की कोशिश की तो सबक सिखाएंगे। पानी का फैसला मुस्तकिल बुनियादों पर करना है। मुल्क की मुआशी खुशहाली के लिए सूबों के साथ मिलकर अहम फैसले करेंगे। NFC अवार्ड में खैबर पख्तूनख्वा के हिस्से पर कमेटी तश्कील दूंगा। ये सूबा केपी एक बड़ा अजीम सूबा है। मैंने हमेशा अपनी तकारीर में कहा कि ये पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन सूबों में है, जहाँ पर बर्फ पोश पहाड़ हैं और उसके साथ इंतहाई दलेर गयूर अवाम है, चाहे वो कबायली अमायदीन हैं, चाहे वो पेशावर का, जनूबी अजला का, जहाँ से भी उनका ताल्लुक है। केपी के अवाम बहुत दलेर, गयूर और बड़े गैरतमंद कौम है। आपने 1947 में रेफरेंडम में पाकिस्तान का भरपूर साथ दे के साबित किया कि आप वाकई पाकिस्तान के बहुत बड़े हामी थे। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से मुलाकात। मुशीर खजाना मुज़म्मिल असलम, मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ, कासिम अली शाह और पख्तून यार भी शरीक थे। वज़ीर-ए-आज़म ने कबायली अमायदीन से भी मुलाकात की। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से सूबाई बजट में इजाफे समेत दीगर अहम मुतालबात पेश किए गए, जबकि वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से मुतालबात पर अमल दरामद की यकीन दहानी कराई गई। मज़ीद जानते हैं पेशावर में मौजूद ब्यूरो चीफ लिहाज अली से। जी लिहाज अली, मुलाकात की तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से ये पहली और अहम इंतहाई बाज़ाब्ता मुलाकात हुई है, जिसमें मुशीर बराए खजाना मुज़म्मिल असलम, इसके अलावा सूबाई हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर सैफ भी मौजूद थे। मुलाकात के दौरान खैबर पख्तूनख्वा को दरपेश मसाइल, बिलखुसूस वो चीज़ें जो वफाक से मुताल्लिक है, उनके मुताल्लिक वफाक की हुकूमत को आगाह किया गया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के वज़ीर आला ने उन्हें बता दिया कि इस वक्त कबायली अज़ा के मुताल्लिक उन्हें शदीद इख्तिलाफ़ का सामना है और नई NFC या कौमी मालियाती अवार्ड का इनेकाद किया जाए और सूबी को जो 1000 अरब रुपए का कबायली अज़ा के मुताल्लिक वादा किया गया था, उसको अमली शक्ल दी जाए। इस बार दीगर कई उमूर बिलखुसूस अमन अमान के हवाले से। ठीक, बहुत शुक्रिया आपके अपडेट करने का। पीका एक्ट वक्त की ज़रूरत है। इसका मकसद किसी सहाफ़ी या ओपोजिशन की आवाज़ को दबाना नहीं, सोशल मीडिया को रेगुलेट करना चाहते हैं। खुद को जदीद दौर के तकाज़ों के मुताबिक हम आहंग करना होगा। वज़ीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी की डायरेक्टर जनरल साइबर क्राइम के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा साइबर क्राइम ने एक बड़ा नेटवर्क पकड़ा है। 23 मई को 5 घंटे तवील ऑपरेशन किया गया, 2 अफराद गिरफ्तार किए गए, 10 बच्चे बाजियाब कराए गए, 6 बच्चों को चाइल्ड प्रोटेक्शन भेजा गया। गैंग के सरगना जर्मन बाशिंदे की गिरफ्तारी के लिए इकदाम कर रहे हैं। मालियाती फ्रॉड समेत ऑनलाइन हरासगी मामलात को नजरअंदाज नहीं कर सकते। और अब आपको बताएं, मलीर जेल से कैदियों के फरार होने के वाक़े पर IG जेल सिंध को हटा दिया गया है। DIG और सुप्रिटेंडेंट जेल और मातहत अमले को मुअत्तल कर दिया गया। मलीर जेल से कैदियों के फरार पर इंक्वायरी कमेटी बनाई है। सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन की मीडिया से गुफ्तगू, कहा 24 घंटे में आने वाले कैदियों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। वापस ना आने वालों को जेल तोड़ने के जुर्म में 7 साल कैद होगी। पुलिस भरपूर कार्रवाई करके मफरूर कैदियों को गिरफ्तार करेगी। मलीर जेल से फरार होने वाले कैदी खतरनाक नहीं हैं। मजीद बोले, बिजनेस कम्युनिटी मुल्क का असासा है, इनको हर मसले को संजीदगी से लिया जाता है। हुकूमत सिंध के कराची के लिए बहुत से मेगा प्रोजेक्ट चल रहे हैं। कराची के मसाइल भी ज़्यादा हैं, चैलेंजेस बड़े हैं, मौक़े भी हैं, बदनीयती कहीं भी नहीं मिलेगी। इस वक्त तक 129 लोग जो है वो भागे हुए हैं, जिसको पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारे उनको उनकी गिरफ्तारी के लिए कोशिश कर रहे हैं। दूसरे नंबर पे एक्शन लेते हुए चीफ मिनिस्टर साहब ने जो है IG जेल को फौरी तौर पर अपने ओहदे से हटा दिया है। DIG जेल और जेल सुप्रिटेंडेंट जो हैं उनको सस्पेंड किया गया है और मजीद लोग भी जो उसके नीचे हैं वो भी सस्पेंड हुए हैं।
اور فوری طور پر یہ فیصلہ کیا گیا کہ آئی جی جیل کو ریپلیس کیا جائے، اس کو ہٹایا عہدے سے، اور اس کی انکوائری کے لیے 2 رکنی کمیٹی بنائی گئی جس میں کمشنر کراچی اور ایڈیشنل آئی جی کراچی جو ہے وہ اس کی انکوائری کر کے رپورٹ چیف منسٹر صاحب کو سبمٹ کرائیں گے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی مرچ اور کلات مرگن میں فتنہ الہندوستان کے خلاف کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کی پذیرائی۔ وزیر اعظم نے فتنہ الہندوستان کے 7 دہشت گردوں کو جہنم رسید کرنے پر سیکیورٹی فورسز کے افسروں اور اہلکاروں کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا۔ وزیر اعظم نے کہا، ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک اس کے خلاف جنگ جاری رکھیں گے۔ بھارتی سرپرستی میں بلوچستان میں دہشت گردی پھیلانے والے فتنہ الہندوستان کے ناپاک عزائم کو ناکام بنانے کے لیے پوری قوم افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ ناظرین، پاکستان کے سفارتی مشن کے سربراہ بلاول بھٹو سے سلامتی کونسل کی صدر کی ملاقات۔ بلاول بھٹو نے خطے میں بھارتی جارحیت پر پاکستانی موقف پیش کیا۔ بلاول بھٹو نے کہا، پانی ایک قدرتی وسیلہ جسے بھارت ہتھیار بنا رہا ہے۔ دہشت گردی کے ایک واقعے کو جواز بنا کر بھارت نے غیر قانونی اقدامات کیے ہیں۔ مسئلہ کشمیر کا منصفانہ حل جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کی کنجی ہے۔ اقوام متحدہ مسئلہ کشمیر سمیت دنیا کے دیگر تنازعات سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق حل کروانے میں اپنا کردار ادا کرے۔ سلامتی کونسل کی صدر کیرولین روڈ ریگزر برگیٹ نے امن و سلامتی کے قیام کے لیے سلامتی کونسل کے مینڈیٹ کے تحت کردار ادا کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ ناظرین، وزیر اعظم کی زیر صدارت دیامر بھاشا ڈیم اور دیگر آبی وسائل کے امور پر اہم اجلاس۔ شہباز شریف کی ملک میں توانائی کی پیداوار اور پانی کے وافر ذخیرے کا مؤثر نظام قائم کرنے کے لیے دیامر بھاشا ڈیم جیسے منصوبوں کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرنے کی ہدایت۔ کہا، پانی ذخیرہ کرنے کی استطاعت بڑھانے، زراعت کے لیے درکار پانی کی فراہمی، سیلاب کی روک تھام کے لیے نئے ڈیمز کی تعمیر ناگزیر ہے۔ ہماری معاشی خود انحصاری کا دار و مدار سستی بجلی اور زراعت پر ہے، جس کے لیے پانی کی سٹوریج بڑھانے اور مؤثر استعمال کی ضرورت ہے۔ بانی نے کہا، ان کے لیے سارے دروازے بند کیے گئے، احتجاجی تحریک کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ کہا، بانی نے کہا ہے کہ اسلام آباد کی کال دینے کی بجائے پورے ملک میں احتجاج ہوگا، احتجاجی تحریک کو وہ خود لیڈ کریں گے۔ احتجاج کی ذمہ داری ہمیشہ علی امین گنڈاپور کو دی جاتی تھی، اب ایسا نہیں ہے۔ بانی نے پارٹی لیڈرشپ پر کوئی عدم اعتماد نہیں کیا ہے۔ میری ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ مسائل بات چیت سے حل ہوں۔ خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے۔ آج توشخانہ 2 کیس تھا، توشخانہ 2 کیس میں خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، جس روٹین میں کیس چلتا ہے اس میں خان صاحب کے ساتھ مختلف چیزوں پہ بات چیت ہوئی ہے۔ خان صاحب نے یہی کہا ہے کہ چونکہ ہمارے ہر طرف سے دروازے بند ہیں، کوئی طریقے سے راستہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم تحریک چلائیں، اور تحریک پرامن چلائیں گے اور پورے ملک میں چلائیں گے۔ اسلام آباد میں کال دینے کے بجائے باقی پورے ملک میں ہوگا۔ یہی خان صاحب نے آپ لوگوں کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ ساتھ خان صاحب نے یہی کہا ہے کہ جو تحریک ہوگی وہ میں خود لیڈ کروں گا۔ خان صاحب خود اس مرتبہ تحریک لیڈ کریں گے، اور خان صاحب جو ہدایات ہے وہ عمر ایوب خان صاحب کو دیں گے۔ ناظرین، عوام کو ریلیف کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اہم فیصلہ۔ پنجاب رضاکارانہ طور پر بجلی کے نرخ کم کرنے والا پہلا صوبہ بن گیا۔ بجلی بلز میں کمی کے لیے پاور کمپنیوں کا ٹیرف کم کرنے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر ٹیرف میں 30 سے 40% تک کمی ہو سکے گی۔ صوبائی کابینہ نے صحافی کالونی فیز 2 کے لیے گرانٹ کی بھی منظوری دی۔ روڈا سے زمین کی خریداری کے لیے 40 کروڑ کی گرانٹ منظور کی گئی۔ مریم نواز کی پنجاب میں ویپنگ سینٹر بند کرنے کی ہدایت، مزدوروں اور کارکنوں کے لیے سیفٹی گیئر یقینی بنانے کا حکم دے دیا۔ لاہور سمیت پنجاب کے شہروں میں بادلوں کی انٹری، کالی گھٹاؤں اور تیز ہواؤں سے گرمی کی شدت میں واضح کمی۔ ساہیوال، اوکاڑا اور لاہور سمیت کئی شہروں میں بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں میں بالائی خیبر پختونخوا، بالائی پنجاب، گلگت بلتستان اور کشمیر میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے علاوہ چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی امید ظاہر کی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے نیوز۔